चोर हो राजन हो जाएं खबरदार, क्योंकि पेशावर पुलिस ने अब ऐसी मोबाइल ऐप लॉन्च कर दी है जिसके ज़रिए चोरी और छीने गए मोबाइल फ़ोन्स की खरीदो फरोख्त नामुमकिन हो जाएगी। जी हाँ, मैं हूँ एहसन अवान और आप देख रहे हैं आज डिजिटल। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि पेशावर में स्ट्रीट क्राइम की रोकथाम के लिए पुलिस की जानिब से अमली इक़दाम उठाए जा रहे हैं। वही IT इस्लाहात के ज़रिए एक ऐसी मोबाइल ऐप लॉन्च की गई है जिसके ज़रिए चोरी और छीने गए मोबाइल फ़ोन्स की खरीदो फरोख्त नामुमकिन हो जाएगी। ये ऐप क्या है, इसको कैसे इस्तेमाल करते हैं, ये तमाम डिटेल मैं अपनी इस रिपोर्ट में आपको दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँच सके। नाजरीन, पेशावर पुलिस की जानिब से चोरी और छीने गए मोबाइल फ़ोन्स की खरीदो फरोख्त की रोकथाम के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च की गई है जिसका बाकायदा तौर पर इफ्तिताह भी कर दिया गया है। ये ऐप क्या है, ये कैसे इस्तेमाल होगी, इस ऐप की रजिस्ट्रेशन कैसे की जाएगी, ये तमाम तरीक़ाकार हम आपको अपनी इस रिपोर्ट में दिखाएंगे। और इस हवाले से CCPO पेशावर, DIG IT और SSP ऑपरेशन ने मुश्तरका ब्रीफिंग भी दी है, तो हमारे साथ ही रहिए। ये उसकी रजिस्ट्रेशन के लिए एक वेरी सिंपल फॉर्म जो हमने बनाया है, जिसमें हमने कोई इतनी ज्यादा डिटेल नहीं रखी ताकि उनको तकलीफ ना हो, परेशानी ना हो। शॉपकीपर अपना नाम, वालिद का नाम, CNIC नंबर, फोन नंबर, शॉप एड्रेस एंड पुलिस स्टेशन, मार्केट के प्रेसिडेंट से वो वेरीफाई कर लेगा और लोकल SHO से वो वेरीफाई करेगा। इसके बाद वो इधर नहीं आएगा हमारे पास, नो नीड टू कम ओवर हियर। वो अपने थाने में जाएगा, ये उधर दे देगा, मुहर्रर उसको देख लेगा, वेरीफाई कर लेगा, मुहर्रर थ्रू WhatsApp हमारे ऑफिस में भिजवा देगा। इसकी जिम्मेदारी सिर्फ ये होगी कि जो मोबाइल फोन मैच हो जाए शॉप की उस ताने को जिसने ये डेटा इंटर किया है और जिस ताने के एरिया में ये मैच हुआ है, उसका नाम, उसकी वल्दियत, उसका फोन नंबर, कॉन्टेक्ट नंबर, उसकी शॉप एड्रेस, उसका ईमेल एड्रेस, उसका पासवर्ड, नेक्स्ट उसकी ID कार्ड की कॉपी और उसकी रियल टाइम पिक्चर, ये वो सबमिट करेगा वन टाइम, तो उसकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी हमारे पास। उसके पास ये आ जाएगा कि यूजर मिस्टर सो एंड सो हैज बीन रजिस्टर्ड सक्सेसफुली एंड व्हेन ही से ओके, तो हमारे पास एक इधर जो हमारा एंड पे हमारी जो एडमिन है उनके पास एक क्लिक आएगा। जब उनका डेटा वेरीफाई होके हमारे पास, वेरीफाइड यूजर इसको कैसे यूज कर सकते हैं इस ऐप को, ये गूगल स्टोर पे अवेलेबल है। जब डाउनलोड करेंगे तो कैसे होगा, जस्ट टेक क्लिक ओवर हियर, नेक्स्ट उनको कहेगा कि आप अपना लॉगिन के लिए अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालें। वो जब इसमें डालेगा नेक्स्ट प्लीज, वो कहेगा उसको दुकानदार को कि आपके पास जो मोबाइल बेचने वाला आया है आप उसकी डिटेल जो है उसमें इंटर करें। और कैसे, बिल्कुल सिंपल, कोई उसमें हमने ऐसी चीज नहीं रखी जो समझ रहा है जिसमें यूजेज में तकलीफ हो। उसका नाम लिखे, उसके वालिद का नाम लिखे, उसका कॉन्टेक्ट नंबर लिखे, उसका CNIC उसका एंटर करें। हाँ, इसको ये पता लग गया कि ये मोबाइल चोरी का है एंड आई एम नॉट गोइंग टू परचेज इट, और इस पे कोई काम करें। नेक्स्ट प्लीज। इससे क्या होगा, एट द सेम टाइम जब इसके पास ये मैसेज आएगा तो ये 4 मैसेजेस भी जनरेट होंगे, एक उस ताने को, एक जिसने डेटा एंट्री किया है, एक हमारे जो AD/IT है उधर, और एक इंचार्ज कंट्रोल रूम को। स्ट्रीट क्राइम हमारे शहर का एक बहुत ही लेट्स से संगीन मसला रहा है और इसके ख़िलाफ़ पेशावर पुलिस और दीगर हमारे अज़ला के अंदर पुलिस जो है वो हमा वक्त अपनी कार्रवाइयाँ करती रहती है। तो इस सिलसिले में हमें चंद दुश्वारियाँ पेश आ रही थीं और उसी हवाले से जो मोबाइल फ़ोन एसोसिएशंस हैं या जो सदूर हैं मुख्तलिफ जो अपनी बाज़ार एसोसिएशंस हैं, उन्होंने बारहा हमसे रब्ता किया कि कोई ऐसा सिस्टम डिवाइस कर लें कि जिससे अमूमी तौर पे पुलिस का जो तरीक़ाकार है काम का वो इस तरह होता था कि जी किसी मुलजिम को जब गिरफ़्तार कर लिया और ड्यूरिंग इंटेरोगेशन वो ये रिवील करता था कि मैंने ये मोबाइल फ़ोन लेट्स से फ़लाँ दुकान के ऊपर जाके फ़रोख्त किया है। तो पुलिस फिर जब उस शॉप पे जाती थी तो वहाँ पे अक्सर इस तरह के मसाइल जन्म लेते थे कि जिससे लोगों की इज़्ज़त नफ्स भी मजरूह होती थी, फिर उनकी एसोसिएशन में भी मसाइल पैदा होते थे। तो इसको बेसिकली यहाँ पर एक FMC फाइंड माई सेल फ़ोन
کے نام سے ایک ایپ جو ہے وہ اس کو آج لانچ کیا گیا ہے. اس ایپ میں مختلف لوگوں کے لیے مختلف چیزیں جو ہیں وہ اس میں دی گئی ہیں. اس میں سب سے پہلے تو جو دکاندار حضرات ہیں ان کے لیے آپشن ہے کہ وہ اس ایپ میں اپنے آپ کو رجسٹر کر کے اور جو بھی موبائل فون یوزڈ یا نیو اس میں رجسٹر کریں گے، اور اگر وہ سیل فون کسی بھی روزنامچے میں یا کسی بھی ایف آئی آر میں پولیس کو درکار ہوگا تو اس کا میسج فوری طور پہ اس دکاندار کو وہاں پر پتہ چل جائے گا کہ یہ فون کسی نہ کسی واردات میں استعمال ہوا ہے یا کسی بھی کیس کے سلسلے میں پولیس کو درکار ہے. تو یہ انسٹنٹلی اس شاپ کیپر کو وہاں پر پتہ لگ جائے گا. اسی کے ساتھ ساتھ جس پولیس اسٹیشن سے یہ چوری ہوا ہوگا اور جس پولیس اسٹیشن سے یہ شاپ سچویٹڈ ہے اس پولیس اسٹیشن میں بھی اس کی بزر جو ہے وہ وہاں پر اس کو ملے گی. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہمارا سینٹرل کنٹرول روم ہے تو بیسیکلی مختلف ٹیئرز پہ مختلف آفیسرز کو اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ پہنچ جائے گا. اس میں آسانی یہ ہوگی کہ اگر تو وہ شاپ کیپر کم سے کم صرف یہ کر لے کہ اس موبائل فون کو خریدے نا. سیکنڈلی یہ کہ اگر اس موبائل فون کو وہاں اور وہیں پر رکھ لے، ٹھیک ہے، اور اس شخص کو بھی وہاں بٹھا لے کہ جی آپ ذرا تشریف رکھیں، ٹھیک ہے، اور 5 سے 7 منٹ میں ہماری جو پولیس ہے اس لوکل پولیس اسٹیشن کی جہاں پہ یہ شاپ ہے وہ اس سے رابطہ کر کے فوری طور پہ وہاں پہنچیں گے. اور بیسیکلی دکانداروں کو آسانی یہ ہوگی کہ اگر کوئی فون اس لیٹس سے ڈیٹا بیس میں کلیئر ہے اور وہ پھر اس کو خریدتا ہے تو پولیس اس کو اس بات کے لیے مورد الزام نہیں ٹھہرائے گی کہ اس نے کوئی غلط سیل فون خریدا ہے. ٹھیک ہے، بہت سارے ہمارے یہاں پر لوگ ہیں جو کہ اس طرح کے واقعات کا شکار ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اور صرف سنیچنگ ہی نہیں ہے، موبائل فون تھیفٹ علیحدہ چیز ہے، پک پاکٹنگ ہو جاتی ہے، اس کے علاوہ لوگوں سے گم ہو جاتے ہیں کہیں پارک میں ادھر ادھر، اور وہ کوئی اگر وہاں سے اٹھا لیتا ہے تو بیسیکلی وہ پھر تھانے میں جاتے ہیں اور اپنا روزنامچہ درج کرتے ہیں. تو جو سیکنڈ اس کا ایسپیکٹ ہے وہ یہ کہ تھانے کے تمام محرر صاحبان ایسے تمام موبائل فون جو کہ یا گم ہو گئے ہوں یا چوری ہو گئے ہوں یا کوئی اور مسئلہ درپیش ہو تو وہ موبائل فون جو ہیں ان کو وہ اس میں رجسٹر کرے گا تاکہ یہ ڈیٹا بیس زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اور جلد از جلد یہ وہ ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ 2023 کے جو ہمارے پاس ڈیٹا بیس میں تھانوں کے ریکارڈ میں موبائل فونز اور ان کے IMEI نمبرز موجود تھے ان کو بھی بتدریج اس ڈیٹا بیس میں شامل کیا جا رہا ہے، اور تقریباً 8,000 کے قریب اس طرح کے سیل فونز ہیں جن کا اندراج اس ڈیٹا بیس میں کیا جا چکا ہے. تو بیسیکلی ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم پھر سبسیکوینٹلی پیچھے جاتے جائیں گے. تو موسٹ کرنٹ ٹو دا لاسٹ جو وہ ہے انسیڈنٹ ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ کم سے کم بھی گزشتہ 2-3 سال کے جو موبائل فونز ہیں ان کا ڈیٹا جو ہے وہ اس ڈیٹا بیس میں ہونا چاہیے. اور جیسے میں نے آپ کو کہا کہ پھر جب دوسرے اضلاع میں یہ جائے گا اور یہی جو ورکنگ ہے وہ کریں گے تو ہمارے پاس گزشتہ 2-3 سالوں میں جو آل اکراس KP اگر تھیفٹ، سنیچڈ یا مس پلیسڈ یا سٹولن موبائل فونز ہوں گے ان کا ڈیٹا ایک ہمارے پاس اویلیبل ہوگا. اسی کے ساتھ ساتھ ہم دوسرے صوبوں کی پولیس سے بھی رابطہ کر رہے ہیں کہ ان کی جو ڈیٹا بیسز ہیں ہم اپنی ڈیٹا بیس ان سے شیئر کریں اور جو ان کی ڈیٹا بیس ہے وہ ہمارے پاس آ جائے. اس سے بینیفٹ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ ٹارگٹ یہ ہے کہ ایک ایسا وقت آئے کہ پورے ملک کے جو اس طرح کے کیسز ہیں وہ ایک ڈیٹا بیس میں اویلیبل ہوں لوگوں کو.